बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना अल्हम्दुलिल्लाह हम उसका आगाज़ कर चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ानुल मुबारक के महीने को क़ुरआन का महीना भी करार दिया है। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, ये रमज़ानुल मुबारक का ऐसा बाबरकत महीना है जिसमें हमने क़ुरान मजीद को नाजिल फ़रमाया है। कुरान मजीद के अंदर वैसे तो बेशुमार उलूम हैं, बेशुमार हिकमतें हैं, बेशुमार हिकायात हैं, बेशुमार इंसान के लिए रहनुमाइयाँ मौजूद हैं, लेकिन हम इस रमज़ानुल मुबारक में हज़रात अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के वो वाक़यात और क़िसस जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यानी मेरे लिए और आपके लिए ख़ास तौर पे बतौर इबरत के, बतौर नमूना के और बतौर नसीहत के बयान फरमाए हैं। इंशाअल्लाह हम उनका मुताला करेंगे। चुनांचे सबसे पहले नबी और सबसे पहले इंसान सैयदना आदम अला नबी जिना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। सबसे पहले हम उन्हीं का तज़किरा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस ज़मीन को जब बनाया, अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके अंदर इंसान को पैदा फरमाना था, इसमें ज़मीन का खलीफा और अपना नायब मुकर्रर करना था। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसका इरादे का इजहार फरमाया। फरिश्तों ने भी सुना कि वो किस नौइयत का और किस किस्म का इंसान है कि जिसको खलीफा बनाया जा रहा है इस रूए ज़मीन का। और खलीफा मतलब नाइब, और नाइब भी किसका? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का। तो उन्होंने जो गुफ्तगू की है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने, अल्लाह ने उसको भी कुरान में बयान फरमा दिया है, और वो मेरे और आपके लिए इबरत भी है, नसीहत भी है। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि खलीफ़ा, उस वक्त को याद कीजिए जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों से मुखातब होकर इरशाद फरमाया, मैं ज़मीन में अपना नायब, अपना खलीफा बनाने लगा हूँ। अब फ़रिश्तों ने आगे से जो अर्ज़ किया उसके अंदर बज़ाहिर हमें हज़रत इंसान की उन खामियों का तज़किरा मिलता है कि जो इसके अंदर वदियत रखी गई, और उन अच्छाइयों का पहलू सामने नहीं है जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इंसान के अंदर पोशीदा रखी हुई हैं। चुनांचे उन्होंने कहा, अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। या बारी ताला, आप एक ऐसी मखलूक बना रहे हैं जिसके अंदर गुस्सा भी होगा, हसद भी होगा, कीना भी होगा, लालच और हिवस और तमा भी होगी। ये सारी चीज़ें उनके आपस में लड़ाई का ज़रिया बनेगी, झगड़े का ज़रिया बनेगी, हत्ता कि एक दूसरे के खून बहाने का ज़रिया बन जाएंगी। तो ज़मीन में फ़साद मचेगा। तो ज़मीन में फ़साद मचाने की ज़रूरत ही क्या है? हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी एक ऐसी मखलूक हैं, हम सिर्फ़ आपकी तस्बीह बयान करते हैं, तहमीद बयान करते हैं, पाकी बयान करते हैं, आपके हुक्म की ज़र्रा बराबर भी नाफरमानी नहीं करते। कुरान मजीद में भी अल्लाह ने फरमाया, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। ये फरिश्ते एक अल्लाह की ऐसी मखलूक हैं जो अल्लाह हुक्म देते हैं ये उसको पूरा करते हैं, और अल्लाह की ज़र्रा बराबर भी नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारी बात का जवाब क्या दिया? इन्नी आलमु मा ला तालमून, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते हो। चुनांचे अल्लाह ने हज़रत आदम अला नबी जिना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तख्लीक फरमाया। तख्लीक का भी पूरा वाक़या मज़कूर है, लेकिन चूँकि हमारे लिए नसीहत और मौइज़ा जो चीज़ें हैं हम उनका ज़िक्र करेंगे। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को और हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद एक हुक्म दिया। यहाँ पर यह बात समझने की है, हम सब अल्लाह की मखलूक भी हैं और अल्लाह हमारे मालिक और हम अल्लाह के ममलूक भी हैं। और जो ममलूक और ग़ुलाम होता है, आका उसको जो हुक्म दे उसको पूरा करना होता है। इसका दर्स और सबक पहले इंसान सैयदना आदम अला नबी जिना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ही हमें सुनने को मिलता है, देखने को मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ये पूरी जन्नत तुम्हारे लिए है, इसकी तमाम तर नेमतें तुम्हारे लिए हैं, इसमें से तुम जितना चाहे मर्ज़ी खाओ, तुम्हें हर एक चीज़ के खाने की इजाज़त है, लेकिन वला तक़रबा हादिही शजरा, ये एक दरख्त है बस इसके तुमने करीब नहीं जाना।
اب یہاں سے انسان کی فطرت بھی دیکھیں، جس چیز سے روکا جاتا ہے اس کی طرف اور زیادہ توجہ اور طمع بڑھ جایا کرتی ہے۔ چنانچہ شیطان کو اس خامی اور کمزوری کا بخوبی علم تھا، اس نے اسی خامی کے ذریعے سے سیدنا اما حوا علیہ السلام اور سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی درخت کا پھل کھلانے میں وہ کامیاب ہو گیا۔ اچھا، یہاں پر ایک بات یاد رکھیے کہ شیطان ہمیشہ جب کسی کو گمراہ کرتا ہے، سیدھے راستے سے ہٹاتا ہے، تو اس کے دل کے اندر جو خیال ڈالتا ہے وہ یہ ڈالتا ہے، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میں تمہیں اچھی بات بتا رہا ہوں، تمہیں اچھی صلاح دے رہا ہوں، گویا تمہیں صحیح مت دے رہا ہوں جو تمہیں نہیں پتا۔ در حقیقت وہ اللہ رب العزت کے حکم کے خلاف ہوتی ہے۔ چنانچہ قرآن میں بھی اس نے جن الفاظ کا ذکر کیا تھا، قرآن نے اس کو محفوظ کر دیا، وَقَاسَمَهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ۔ اس نے ان دونوں کے سامنے قسمیں اٹھائیں کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ یاد رکھیے کہ جب بھی دنیا میں مجھے اور آپ کو کسی نہ کسی معاملے کے اندر کوئی تشویش لاحق ہو جائے تو ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ ظاہری طور پر کوئی بات کتنی ہی اچھی کیوں نہ محسوس ہو رہی ہو، اللہ کا حکم کیا ہے، جو اللہ کا حکم ہے اس کو پورا کر لیجئے۔ جو بظاہر ہمیں بھلی اچھی صلاح دے رہا ہے اور لیکن وہ قرآن اور اللہ کے حکم کے مخالف اور معارض ہے، اس کو چھوڑ دیجئے۔ شیطان نے ہمارے سب سے پہلے انسان اور ہمارے باپ سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو قسمیں دے کر اپنے خیر خواہ ہونے کا یقین دلایا، اور اللہ جل شانہ نے جس پھل کے کھانے سے منع کیا تھا وہ کھلانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ قرآن نے کہا فنسیا، وہ بھول گئے تھے۔ یہ بھول ہمارے اندر شیطان کے وسوسوں سے آتی ہے، لہٰذا ہمارے لیے یہ نصیحت ہے کہ ہم اللہ کے احکامات، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور فرامین، ان کو مقدم رکھیں۔ بظاہر اچھی چیزیں نظر آنے والی کتنی بھلائی کیوں نہ محسوس ہو رہی ہو ان میں، اور بھلی کیوں نہ لگ رہی ہوں، ہمیں ان کو ہرگز نہیں لینا چاہیے بلکہ چھوڑ دینا چاہیے۔ اب اس کے بعد ہوا کیا؟ جیسے ہی یہ پودا کھائے، اس کا پھل کھایا، تو نورانی لباس جو پہنا ہوا تھا وہ سارا کا سارا اللہ نے نورانی لباس کو ان سے دور کر دیا۔ اب ان کو جو ہے اپنی ننگیز نظر آنی شروع ہوئی، تو انہوں نے پتے جنت کے اٹھائے اور وہ اٹھا کر اپنا صدر چھپانے لگے۔ اب اللہ نے حکم دیا کہ تم لوگ اب زمین پر اتر جاؤ اور اب زمین میں رہو، اور اب تمہاری نسل چلے گی، آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنو گے۔ اور اب ہوگا کیا؟ اللہ رب العزت سے توبہ کی، اور اتنی زبردست توبہ کی کہ اللہ رب العزت نے ان کلمات کے ذریعے سے خود ارشاد فرمایا کہ فتاب علیہ، ہم نے آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول کر لیا۔ یہاں سے یہ بات بھی پتہ چلی، اولاد آدم یعنی ہم میں سے اگر کبھی کوئی غلطی اور گناہ کا کام سرزد ہو جائے، اللہ کے ہم مجرم بن جائیں، تو اس کا طریقہ کیا ہے نکلنے کا؟ وہ توبہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا جیسے اس نے گناہ کیے ہی نہیں تھے۔ لہذا شیطان مایوسی دلاتا ہے، اتنے گناہ کرنے کے بعد تم توبہ کرو گے، تمہاری کہاں توبہ قبول ہوگی؟ لیکن اللہ فرما رہے ہیں چاہے تمہارے گناہ اتنے بڑھ جائیں جتنے ریت کے ذرے ہیں، اور اتنے بڑھ جائیں جتنے سمندر کے پانی کے قطرے ہیں، یا تمہارے گناہوں کا انبار بڑھتے بڑھتے آسمان کو جا کر چھونے لگ جائے، تم اللہ سے مایوس مت ہونا، توبہ کرنا، اللہ تمہاری توبہ کو قبول فرما لیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اس رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہمیں بھی اپنے برے اعمال کو چھوڑ کر نیک اعمال کی طرف رجوع کرنے کی توفیق مرحمت فرما دے، اور جو پچھلی زندگی میں گناہ کے کام ہوئے اس پر توبہ کر کے اپنے گناہوں کو صفحہ ہستی سے مٹا کر پاکیزہ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ اللہ رب العزت رمضان المبارک کی تمام تر گھڑیاں ہمارے لیے بابرکت بنا دے۔